बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स एंड व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। तौकीर आबिद आपसे मुखातिब हूँ आई सेट अकेडमी के फ्लोर से। बीए इंग्लिश पेपर ए पोइट्री का पोर्शन पोएम नंबर 6 पैट्रियट इनटू ट्रेटर लेके और आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज मैं आपसे डिस्कस करूँगा इस पोएम के स्टैंजास। रॉबर्ट ब्राउनिंग ने इसको लिखा और इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगा इसके स्टैंजास का। बेसिकली इसको 3 पोर्शन में आप स्टैंजा को अटेम्प्ट करते हैं। सबसे पहले रेफरेंस, देन कॉन्टेक्स्ट और देन एक्सप्लेनेशन। तो आई होप कि आपको इसकी वीडियो की अच्छे से समझ आएगी। लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने यूट्यूब पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और स्क्रीन पे मौजूद बेल आइकन को लाजमी प्रेस करिएगा ताकि हमारी आने वाली यूज़फुल वीडियोस के नोटिफिकेशन आप रिसीव करते रहें। जी, तो मैं शुरू करूँगा एक्सप्लेनेशन ऑफ द स्टैंजास, लेकिन इसके साथ एक्सप्लेनेशन नहीं है ओनली। शुरू में मैं एक दफ़ा आपको इसका रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट बताऊंगा जो आपने तमाम एक्सप्लेनेशन के ऊपर अप्लाई करना है। फर्स्ट स्टैंजा है, इट वाज रोजेज रोजेज ऑल द वे। तमाम रस्ते पर गुलाब के फूल थे। विद मर्टल मिक्स्ड, उसमें मेहंदी के फूल भी मिक्स थे। इन माई पाथ, मेरे रास्ते में, लाइक मैड, पागलों की तरह। द हाउस रूफ्स सीम टू हीव एंड स्वे, घरों की छतें जो थी वो लर्जां थी और हिल रही थी वो क्राउड की वजह से। द चर्च स्पायर्स फ्लेम्ड, गिरजे के जो मीनार हैं उन पर आग जलती थी, शमे रोशन थी। सच फ्लैग दे हैड, इस तरह के झंडे वहाँ पे लगे हुए थे। अ ईयर अगो इन दिस वे वेरी डे, 1 साल पहले इस तरीके से एक अच्छे अंदाज में मेरा इस्तकबाल हुआ। तो ये जो रेफरेंस मैं बोलने लगा हूँ ये अपने पूरी तमाम पोएम में ये एक ही रेफरेंस है, इसको आपने कोट करना है। दीज लाइन्स हैव बीन टेकन फ्रॉम द पोएम, ये लाइनें ली गई हैं नज़म पैट्रियट इनटू ट्रेटर में से, रिटन बाय रॉबर्ट ब्राउनिंग। पैट्रियट इनटू ट्रेटर में से जिसको किसने लिखा? रॉबर्ट ब्राउनिंग ने लिखा। इसके बाद ये जो कॉन्टेक्स्ट है ये भी पूरी पोएम के तमाम स्टैंजास के लिए है। इन दिस पोएम, इस नज़म में, द पोएट गिव्स अस, शायर हमें देता है, द राइज एंड फॉल ऑफ अ पॉलिटिकल लीडर, एक सियासी रहनुमा का अरूजो जवाल। अ ईयर अगो, 1 साल पहले, द लीडर वाज वेरी पॉपुलर अमंग द मैसेज, ये जो लीडर था ये अवाम में बहुत मकबूल था। दे अकॉर्डेड वार्म वेलकम, उन्होंने बड़ा पुरजोश इस्तकबाल किया टू हिम, उसका। एट हिज अराइवल इन द सिटी, शहर में उसकी आमद पर। बट आफ्टर ईयर, लेकिन 1 साल के बाद, द पब्लिक ओपिनियन सफर्ड अ चेंज, अवामी जो राय है उसमें तब्दीली आई। हिज डीड्स बिकेम मिसडीड्स, उसके अच्छे अमाल उसके बुरे अमाल बन गए। इन द आइज ऑफ द पीपल, लोगों की नज़र में। देयर वॉज नो वन टू वेलकम हिम, कोई उसका इस्तकबाल करने को न था। ही वॉज डिक्लेयर्ड अ ट्रेटर, अब उसे एक गद्दार करार दे दिया गया था। एंड कॉन्डेम टू डेथ, और उसे मौत की सज़ा सुनाई गई थी। तो ये जो कॉन्टेक्स्ट मैंने अभी बोला ये भी तमाम स्टैंजास के लिए आपने एक ही है, आपने इसको राइट करना है। और अब ये जो अभी मैंने कुछ देर पहले वर्सेस बोले थे, जो अशार मैंने पढ़े थे, अब इनके एक्सप्लेनेशन सुने। इन दीज लाइन्स, इन लाइनों में, द पॉपुलर पब्लिक पॉलिटिकल लीडर, ये जो अवामी मकबूल सियासी रहनुमा है, रिमेंबर्ड, उसने याद किया, द वेलकम, उस इस्तकबाल को, विच वॉज गिवन टू हिम बाय द पीपल, जो कि लोगों ने उसका किया था अ ईयर अगो, 1 साल पहले। द पीपल ऑफ द सिटी स्प्रेड रोजेज एंड मर्टल ऑन हिज पाथ, शहर के लोगों ने उसके रस्ते में गुलाब के फूल और मेहंदी के फूल बखेरे थे। दे लव्ड एंड वेलकम्ड हिम, उन्होंने उससे मोहब्बत की थी और उसका इस्तकबाल किया था। लाइक मैड पीपल, पागलों की तरह। द हाउस रूफ्स वर क्राउडेड विद द पीपल, घरों के छत जो थे वो लोगों से भरे हुए थे, घरों के छत लोगों से भरे हुए थे। दे हीव्ड एंड ट्रेम्बल्ड अंडर देयर वेट, वो जो छत थे वो उनके वजन के नीचे क्या कर रहे थे? लर्ज रहे थे और कांप रहे थे। द चर्च स्पायर्स शोन ब्राइट, और जो गिरजे के मीनार थे वो रोशन थे। एंड द फ्लैग एंड बंटिंग्स, और जो बड़ा झंडा, और बंटिंग्स कहते हैं छोटी झंडियों को,
وہ جو تھے وہ بھی میناروں پہ لگے ہوئے تھے. ہی واز گیون اے ریڈ کارپیٹ ویلکم اے ایئر اگو. ایک سال پہلے اس کا شاندار استقبال کیا گیا تھا. سیکنڈ اسٹینزا. The air broke into a mist with bells. گھنٹیوں کی آواز کے ساتھ ہوا دھندلا گئی تھی. The old walls rocked with the crowd and their cries. جو گھروں کی پرانی دیواریں ہیں وہ لوگوں کے شور کے ساتھ, راک کے ساتھ لرز رہی تھی, کانپ رہی تھیں, اور ان کے چیخو پکار کے ساتھ. Had I said, اگر میں ان سے کہتا, گڈ فاک, اچھے لوگوں, میئر نوائز ریپیلز, آپ یہ جو شور کر رہے ہیں وہ مجھے ریپیل کر رہا ہے, اس سے مجھے پرابلم آ رہا ہے. بٹ گیو می یور سن فرام یونڈر اسکائز, بلکہ تم ایسے کرو کہ آسمان سے سورج لے آؤ. دے ہیڈ آنسرڈ اینڈ آفٹر ورڈ وٹ ایلس, وہ جواب دیتے اس کے بعد ہمیں کیا کرنا ہوگا. ان دیز لائنز, ان لائنوں میں دا پولیٹیکل لیڈر ٹیلز اس, سیاسی رہنما ہمیں بتاتا ہے, ہاؤ وارملی ہی واز ویلکمڈ اے ایئر اگو, کہ کیسے پرجوش انداز میں اس کا ایک سال پہلے استقبال کیا گیا تھا. دا بیلز چائمڈ ایٹ ہز ریسیپشن, اس کے استقبال پر گھنٹیاں بجی تھیں. دے رینگ سو لاؤڈلی, وہ اتنی اونچی آواز میں بجی تھیں. دیٹ دے پولوٹیڈ دا ایئر, کہ انہوں نے ہوا کو آلودہ کر دیا تھا. دا ایئر بیکیم مسٹی, ہوا جو تھی وہ دھندلی ہو گئی تھی. ود دا رنگنگ آف دا بیل, گھنٹیوں کے بجنے کے ساتھ. دا اولڈ والز آف دا ہاؤس ور کراؤڈیڈ ود پیپل, گھروں کی جو پرانی دیواریں تھیں وہ لوگوں کے ساتھ کراؤڈیڈ تھیں. اینڈ دیئر شاؤٹس آف ویلکم, اور ان کے استقبالیہ نعروں کے ساتھ. ایٹ دیٹ ٹائم, اس وقت, ہی واز ایٹ دا کلائمیکس آف ہز پاپولیرٹی, وہ اپنی مقبولیت کے عروج پر تھا. ایٹ دیٹ ٹائم, اس وقت. if he had said to them, اگر وہ ان سے کہتا, not to make a noise, کہ وہ لوگ شور نہ کریں, the people would have stopped making a noise, تو لوگ شور مچانا بند کر دیتے. at that time, اس وقت, the people were ready to do the impossible for him, لوگ اس کے لیے ناممکن کرنے کے لیے بھی تیار تھے. if he had asked the people to bring down the sun from the sky, اگر وہ لوگوں سے کہتا کہ آسمان سے سورج لے آؤ, they would have brought it, تو وہ اسے بھی لے آتے. not only this, نہ صرف یہ, but they would have asked him, بلکہ وہ اس سے پوچھتے, what else does he want, اب اس کے بعد اسے اور کیا چاہیے. the next stanza number 3. alack, it was I who leaped at the sun, افسوس کہ یہ میں ہی تھا جس نے سورج پہ چھلانگ لگائی. اس کا مطلب یہ کہ ناممکن قسم کے وعدے کیے. to give it my lovely friends to keep, میں نے ان کو اپنے دوستوں کے ساتھ کیا, اپنے پیارے دوستوں کے ساتھ ان وعدوں کو میں نے کیا. not men could do, have I felt undone, ایک انسان یہ نہیں کر سکتا تھا اور میں نے بھی ان کو ادھورا چھوڑ دیا. and you see my harvest what I reap, اور پھر آپ نے دیکھا کہ میں نے یہ جو فصل بوئی تھی میں نے اس کو کیسے اس کی کٹائی کی. this very day now a year is gone, now a year is out, اس دن کو اب ایک سال جو ہے وہ گزر چکا ہے. in these lines, ان لائنوں میں, the political leader tells us, سیاسی رہنما ہمیں بتاتا ہے, the reasons for his downfall, اس کے زوال کے اسباب. he says, وہ کہتا ہے, that he made false and tall promises with the people, کہ اس نے لوگوں کے ساتھ جھوٹے اور بڑے بڑے وعدے کیے تھے. he promised to do impossible things for them, اس نے ان کے لیے ناممکن چیزیں کرنے کا وعدہ کیا. nobody could have done them, کوئی انہیں نہیں کر سکتا تھا. he also left those things undone, اس نے بھی ان تمام چیزوں کو ادھورا چھوڑ دیا. in spite of his public service, اس کی عوامی خدمت کے بدلے میں, he had been rewarded with death, اس کو موت کا بدلہ دیا گیا. he was labeled as a traitor, اور اس پر غدار ہونے کا ایک لیبل لگا دیا گیا. stanza number 4. there is nobody on the house tops now, گھروں کی چھتوں پر اب کوئی نہیں ہے. just a pale side, few at
the windows set. चंद एक माजूर लोग, पेलसाइड लोग, जो कि घरों की खिड़कियों में बैठे हुए हैं. For the best of the sight is all allow. क्योंकि उनके नज़दीक जो है सबसे बेहतरीन नज़ारा यही कि जिसकी उन्होंने इजाज़त दी at the shambles gate, फांसी घाट पर, और better yet, इससे बेहतर कुछ नहीं, by the very scaffold's foot, उस तख्तेदार के दामन में ले जाना, I trow, मुझे घसीट कर. In these lines, इन लाइनों में the condemned political leader tells us, मलऊन शुदा या जिसको मौत की सज़ा सुनाई गई, कॉन्डेम किया गया, जो सियासी रहनुमा है, वो हमें बताता है, tells us the reaction of the people at his tragic downfall, उसके अलमनाक ज़वाल पर लोगों का रद्द अमल. The people who raised slogans in his favor, वो लोग जो उसकी हमायत में नारे लगाते थे, and scattered flowers on his path, और उसके रस्तों पर फूल बखेरते थे, now condemned him as a traitor, अब वो उसे सुना चुके थे एक सज़ा, एक गद्दार के तौर पर. There was no one on the house tops to welcome him, अब घरों की छतों पर कोई नहीं था जो उसका इस्तकबाल करता. There was no one on the house tops to welcome him. However, ताहम a few paralyzed and helpless old people, चंद एक माजूर और बेयारो मददगार बूढ़े लोग जो थे, were sitting in the windows of their houses, वो अपने घरों की खिड़कियों में बैठे हुए थे, to look at him, उसको to have look at him, ताकि उसको एक नज़र देख सकें. The best place for the public leader was the shambles gate. उस सियासी रहनुमा के लिए जो सबसे बेहतरीन जगह उन्होंने मुकर्रर की थी वो फांसी घाट था. A place known for mass murder, एक ऐसी जगह जो अवामी कत्लगाह के लिए जानी जाती है. The people who welcomed him a year ago, वो लोग जिन्होंने एक साल पहले उसका इस्तकबाल किया था, assembled to see him being hanged, अब वो जमा हो गए थे उसे मौत के घाट उतरते हुए, लटकते हुए देखने के लिए. They came very close to the stage, वो स्टेज के बहुत करीब आए, of execution, stage of execution, फांसी घाट के, and stood at its foot, और उसके दामन में खड़े हो गए. They wanted to see him being put to death, वो उसे मौत के घाट उतरते हुए देखना चाहते थे. जी स्टूडेंट्स एंड व्यूवर्स, आई होप दैट यू आर आल्सो प्रिपेयरिंग द नोट्स along with your copies and pencils according to as per my advice. इसको कैरी ऑन रखिएगा क्योंकि जाहिर है दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू. और अभी ये है स्टेंजा नंबर 5. आई गो इन द रेन, मैं बारिश में जाता हूँ, एंड मोर देन नीड्स, और इससे ज़्यादा की मुझे ज़रूरत है. अ रोप कट्स बोथ माई रिस्ट्स बिहाइंड, एक रस्सा जो है वो काटता है मेरी दोनों कलाइयों को मेरे पीछे. एंड आई थिंक, और मैं सोचता हूँ, बाय द फील, ये महसूस करके, माई फोरहेड ब्लीड्स, कि जैसे मुझे ऐसे लगता है जैसे माई फोरहेड ब्लीड्स, मेरी पेशानी से खून बहता है. फॉर दे फ्लिंग, फ्लिंग का मतलब कहते हैं फेंकना, थ्रो करना. फॉर दे फ्लिंग, वो क्यों खून बहता है? क्योंकि वो मुझे पत्थर मारते हैं. वट एवर हु एवर हैज़ अ माइंड, जिसके जहन में जो चीज़ भी आती है. स्टोन्स एट मी, मेरे ऊपर पत्थरों की बारिश. फॉर माई ईयर्स मिसडीड्स, मेरे एक साल की बदआमालियों की वजह से. इन दीज लाइन्स, इन लाइनों में, द पोलिटिकल लीडर टेल्स अस, सियासी रहनुमा हमें बताता है, दैट ही इज़ टेकन टू द गैलोज, कि उसे फांसी घाट की तरफ लेके जाया जाता है. इन रेन, बारिश में. हिज हैंड्स आर बाउंड बिहाइंड हिम, उसके हाथ उसके पीछे बंधे हुए हैं. विद अ रोप, एक रस्से के साथ. द स्टाउट रोप, मजबूत रस्सा. कट्स हिज रिस्ट्स, उसकी कलाइयों को काट देता है. ही टचेज हिज फॉरहेड्स, नॉट आई थिंक सो, ही फेल्ट हिज फॉरहेड, उसने महसूस किया कि उसकी पेशानी जो है, एंड फील्स, और वो महसूस करता है दैट इट इज़ ब्लीडिंग, कि इससे खून बह रहा है. द पीपल हु कंसिडर हिम अ ट्रेटर, वो लोग जो कि उसे गद्दार समझते हैं. स्टोन एट हिम, उस पर पत्थर बरसाते हैं. ही इज स्टोन्ड बाय हिज मिसडीड्स, फॉर हिज मिसडीड्स, उसको पत्थर पड़ते हैं उसकी बुरे कामों की वजह से, उसकी बदआमालियों की वजह से. और इस इंतहाई अहम पोएम पैट्रियट इनटू ट्रेटर का लास्ट स्टैंजा, दस आई एंटर्ड एंड दस आई गो. मैं बताता चलूँ कि ये जो लास्ट स्टैंजा है ये
میں نے اکثر دیکھا اس کو پیپرز میں. تو یہ بھی آپ ذرا مائنڈ میں رکھیے گا کہ دس اسٹینزا از ویری امپورٹنٹ فرام ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو. thus I entered and thus I go. ایسے میں داخل ہوا تھا اور اب ایسے میں جاتا ہوں. ان ٹرائمفس، داخل کیسے ہوا تھا؟ ٹرائمفس میں، فتح کے نعروں میں. پیپل ہیو ڈراپ ڈاؤن ڈیڈ، اور پھر ان لوگوں نے مجھے موت کے گھاٹ اتارا. پیڈ بائی دا ورلڈ وٹ ڈاسٹ دو اور، دنیا تو وہی پے کرے گی جو اس کی ملکیت میں ہوگا. آف می، اور پھر اس کے بعد کہتا ہے گاڈ شیل ری پے، خدا مجھے دوبارہ ادا کرے گا. آئی ایم سیفر، سو اب میں محفوظ ہوں. یعنی یہ سوچ کر میں محفوظ ہوں کہ میں اس کا انعام جو ہے وہ خدا کی ذات سے لوں گا. اسٹینزا کی ایکسپلینیشن. ان دیز لائنز، ان لائنوں میں دا پولیٹیکل لیڈر کنسولز ہمسیلف، سیاسی رہنما جو ہے وہ اپنے آپ کو تسلی دیتا ہے. ایٹ ہز ٹریجک ڈاؤن فال، اپنے المناک زوال پر. ہی پوائنٹس آؤٹ، وہ نشاندہی کرتا ہے دیٹ ہز اینڈ از ویری ٹریجک، کہ اس کا انجام بہت المناک ہے. ایئر اگو، ایک سال پہلے، ہی انٹرڈ انٹو دا پولیٹیکل کیریئر، وہ سیاسی کیریئر میں داخل ہوا تھا. ود فل ریسپیکٹ اینڈ ڈیووشن، پوری عزت اور عقیدت کے ساتھ. بٹ ہی از لیونگ اٹ ود اے سیڈ ہارٹ، لیکن وہ اسے ایک افسردہ دل کے ساتھ چھوڑ رہا ہے. ہی کمپیئرز ہمسیلف ود دوز پیپل، وہ اپنے آپ کا ان لوگوں کے ساتھ موازنہ کرتا ہے. ہو obtained glory in life، جو زندگی میں عظمت کو حاصل کر لیتے ہیں. they die in a noble cause، وہ ایک عظیم مقصد کے لیے مرتے ہیں. they are rewarded in this world for their deeds، ان کو انعام دیا جاتا ہے اس دنیا میں ان کے اعمال کا. unfortunately، بدقسمتی سے، the service to the public is not judged by the people، اس کی جو عوامی سروس ہے اس کو لوگوں نے باقاعدہ جج نہیں کیا. they regard his good deeds as misdeeds، ان لوگوں نے اس کے اچھے اعمال کو بھی برے اعمال کے طور پہ لیا. he thinks، وہ سوچتا ہے that his path is better than those، کہ اس کا رستہ ان لوگوں سے بہتر ہے. who reap the harvest of victory، جو فتح کی فصل کو کاٹتے ہیں. in this world، اس دنیا میں. they do not owe anything to God، ان کے لیے خدا کے ذمہ کچھ نہیں رہتا. in the life hereafter، آنے والی لائف hereafter کا مطلب اخروی جو دنیا ہے، اخروی زندگی اس کے لیے. the leader thinks، لیڈر سوچتا ہے that he is better than these people، کہ وہ ان لوگوں سے بہتر ہے. he will get the full reward of the public service، وہ عوامی سروس کا پورا انعام حاصل کرے گا. from God، خدا سے. God will do justice to him، خدا اس کے ساتھ انصاف کرے گا. in his view، اس کے نظریے میں. the reward of God is more valuable and permanent، جو ریوارڈ خدا دیتا ہے وہ زیادہ مستقل اور پائیدار ہوتا ہے. than that of man، اس کی نسبت جو ریوارڈ لوگ دیتے ہیں. یہاں پہ اسٹوڈنٹس اینڈ ویورز، پوئم نمبر 6 پیٹریاٹ انٹو ٹریٹر کے اسٹینزز بھی اینڈ ہوتے ہیں اور یہ پوئم بھی اینڈ ہوتی ہے. آئی ہوپ کہ آپ نے اس پوری ویڈیو کو بھی بہت اچھے طریقے سے سنا. اگر آپ کسی قسم کا کوئی پرابلم فیل کرتے ہیں تو آپ کومنٹ سیکشن میں رائٹ کریں. انشاءاللہ ایز سون ایز پاسبل میں آپ کو اس کا آنسر کروں گا. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. اس ویڈیو کو اینڈ تک واچ کرنے کا بہت بہت شکریہ جی.